अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करती हूं कि आपके दिन की बेहतरीन शुरुआत हुई होगी। लेकिन हाँ जी, इस वक्त जो एक्सपेक्टेड चीजें हैं, यकीनन मईशत से अगर आप आप उसमें इंटरेस्ट रखते हैं, मुख्तलिफ गुफ्तगू सुन रहे होंगे, एनालिसिस सुन रहे होते हैं, बड़ा एक्साइटिंग टाइम होता है। दुनिया में ऐसा कहीं नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान में हम अपने फेडरल बजट को बिल्कुल एक मैच की तरह देखते हैं, उसको एंजॉय करते हैं, उसको सेलिब्रेट करते हैं, स्पेकुलेट भी उसी तरह करते हैं कि क्या इस दफा जो मुख्तलिफ मद में वसाइल मुख्तस किए जाएंगे वो हमारे मसाइल, हमारे चैलेंजेस को हल करने के लिए काफी हैं। जिस तरह कि आप जानते हैं कि पिछला साल अक़वाम आलम की तमाम मईशत के लिए बहुत ही मुश्किल रहा है और यकीनन इसमें हम देख रहे हैं कि अभी भी इकोनॉमी स्ट्रगल कर रही हैं। खास तौर पर जिस तरह कहा जाता है कि किसी भी जगह के 80 से 90% जो कारोबारी तबका जो जो रोजगार होता है वो स्मॉल एंड मीडियम साइज बिजनेसेस से रिलेटेड होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोविड की फिजा में हमने देखा कि तमाम ही दुनिया में जो स्मॉल एंड मीडियम साइज बिजनेसेस हैं वो बुरी तरह इफेक्ट हुए हैं, खास तौर पे जो डेली वेजेस थे। अब देखना ये है कि इसके बाद अब वैक्सीन भी आ चुकी है, थोड़ा हम इससे जूझने के काबिल भी हो चुके हैं, हमारा न्यू नॉर्मल बन चुका है। तो क्या इस वक्त भी पाकिस्तानी इकोनॉमी और आने वाले बजट में हम देखेंगे कि सबसे जो गहरा इम्पैक्ट है, जो फैक्टर इन करने वाली बात है वो कोविड है। एंड हाउ इज पाकिस्तान फेयरिंग एज कम्पेयर टू द अदर कंट्रीज ऑफ द रीजन एंड द वर्ल्ड। सबसे पहले जी इसी पे शुरुआत करते हैं गुफ्तगू की। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ीब एंड जर्नलिस्ट हसन खावर। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन जी। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है हसन? एंड जस्ट लाइक एवरीबडी वी आर ऑल्सो वेरी एक्साइटेड और हम देख रहे हैं मुख्तलिफ एनालिस्ट, मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स अपनी राय पेश कर रहे हैं। आप क्या फोर्सी कर रहे हैं इन द कमिंग बजट एंड स्पेशली द लिंक विद कोविड? देखिए सिद्रा, पिछला जो साल था जैसा कि आप कह रही हैं कि वो तो कोविड बजट था और उस वक्त हमारे हालात काफी खराब थे। अब माशाल्लाह जैसा कि आप देख रही हैं कि थर्ड वेव भी सबसाइड कर गई है और हमारे पास वैक्सीन की भी काफी सप्लाई है जी। लोगों में ये रुझान है कि वो वैक्सीन ना लगवाएं और हुकूमत की तरफ से आपने देखा कि 18 से ऊपर का भी जो कल वॉक इन वैक्सीनेशन है वो शुरू हो रहा है और मजीद पैसे भी एलोकेट किए जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये जो बजट होगा इसमें आपको प्रोविजन तो जरूर रखनी पड़ेगी मजीद वैक्सीन मंगवाने की और खुदा ना खास्ता अगर कोई हालात दोबारा खराब होती है तो उस इमरजेंसी से निपटने की। लेकिन बहरहाल ये एक कोविड बजट नहीं होगा, ये ग्रोथ बजट होगा क्योंकि अब फोकस ये है कि इकोनॉमी को ऊपर लेके जाना। लेकिन ग्रोथ के लिए किन सेक्टर्स पे आपके हवाले से आपको लगता है कि फोकस किया जाएगा? ये बेशक अगर कोविड बजट ना भी हो, कुछ ट्रेंड्स की बात कर लेते हैं हसन। हमने पिछले साल में यकीनन देखा कि इम्पैक्ट इन्फ्लेशन पे आया, लोग महंगाई से वैसे ही उनकी कमर टूटी हुई थी। मजीद जब डेली वेजेस को मसला हुआ, कारोबारी हालात खराब हुए, कारोबार को बंद करना पड़ा स्मार्ट लॉकडाउन में, तो महंगाई और ऊपर गई। क्या इस साल हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो बेसिक इन्फ्लेशन है हमारी जरूरियात जिंदगी के हवाले से, क्या उनकी कीमतों को कम कर पाएगी हुकूमत? देखिए इस साल जो है ना, एक तो महंगाई का प्रेशर रहेगा क्योंकि जब आपकी इकोनॉमी ग्रो करती है तो आपका डिमांड साइड भी, लोगों की डिमांड बढ़ती है चीजों के लिए, तो उस दर से भी महंगाई का प्रेशर आता है। कुछ काम ऐसे हैं जो हुकूमत कर रही है जिससे महंगाई में फर्क पड़ेगा। एक तो देखिए ये है कि वो ये फैसला कर रही है कि बिजली की कीमतों में या तो इजाफा ना किया जाए या कम से कम बढ़ाया जाए, इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा। पेट्रोल की प्राइस में आपने देखा है कि तेल की जो आलमी मंडी में कीमतें उनको पास ऑन नहीं किया गया और पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी बड़ी नीचे आ गई है, तो वहां पे भी थोड़ा सा हुकूमत उसको पुश कर रही है। लेकिन जो डिमांड साइड फैक्टर है वो आपको पता है कि आपका होता है आपकी मॉनेटरी पॉलिसी से कंट्रोल, और लगता ये है कि वो शायद 2-3 क्वार्टर के बाद जाकर उसको छेड़ेंगे। एक तो ये बात है। दूसरी तरफ ये है कि जो सप्लाई साइड की बात होती है कि लोगों ने जखीरा अंदोजी की, आपने टाइम पे इंपोर्ट नहीं किया, ये वो मसले हैं जिस पे हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए। एग्रीकल्चर मार्केट्स पे, सप्लाई चेन्स पे बात कर भी रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी हम प्रोडक्टिविटी बढ़ाएंगे, एग्रीकल्चर पैकेज लेके आएंगे, तो उस तरफ ध्यान तो है, लेकिन इसको कितनी सक्सेस मिलती है ये आने वाला वक्त बताएगा। बिल्कुल। अच्छा, इसके अलावा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जैसे आपने खुद हवाला दिया, पूरी दुनिया में जब इकोनॉमीज डिस्टर्ब्ड हैं और वो इस कदर इंपोर्ट नहीं कर पा रही हैं और उनका ज्यादा फोकस वैक्सीनेशन की तरफ है, इवन कंट्री लाइक टर्की ये कह रहा है कि उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो अपनी लोगों के लिए वैक्सीन मंगवा सकें, तो हमारी एक्सपोर्ट्स और इम्पोर्ट्स के हवाले से क्या फोकास हैं और किस पॉलिसी को लेकर हुकूमत आगे बढ़ेगी? देखिए बात यह है, एक तो जो सिदरा हमारा मुल्क है ना वो अल्लाह के फजल से इस वक्त बाकी दुनिया से काफी अलग ट्रेजेक्ट्री फॉलो कर रहा है और माशाल्लाह आपने देखा है कि हमारी इकोनॉमी भी रिकवर कर रही है, हमारे हालात भी काफी बेहतर हैं।
تو یہ تو ایک میرے خیال میں بڑی خوشی کی بات ہے. اب جب معاشی ترقی ہوتی ہے تو ظاہر ہے لوگوں کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے, اور آپ کے اکانومی میں جتنی کیپیسٹی ہے جب وہ پوری ہوتی ہے تو انفلیشن بھی بڑھتی ہے اور امپورٹس پہ بھی پریشر بڑھتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھ رہی ہیں تو ہماری امپورٹس زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہیں. اس وقت جو ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کم کرنے کے لیے یا اسے کمپنسیٹ کرنے کے لیے جو سب سے خوشائند بات ہے وہ ہماری ریمیٹنسز ہیں جو ریکارڈ ہائی ہیں جی. اور اس وجہ سے ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ پہ پریشر نہیں پڑ رہا. لیکن جب جیسے جیسے حالات بہتر ہوتے جائیں گے, ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کی امپورٹ مزید بڑھے گی, اور دوسری طرف یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جب لوگ ٹریول کریں تو تھوڑی سی ریمیٹنسز کے اندر بھی کمی آئے. کچھ FATF کی وجہ سے آئیں گے وہ تو چلتی رہیں گی, لیکن جو ٹریول ریسٹرکشنز کی وجہ سے ہیں وہ کریں گی, تو آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ پہ پریشر اگلے سال کے اینڈ تک بالکل آئے گا. اچھا جی بالکل فرمائیے, بات کمپلیٹ کر لیں. جی اس کو آپ حل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے اور آپ نے اپنی انڈسٹری کو سپورٹ کرنا ہے. صحیح. اس سال جو گروتھ کا ٹارگٹ ہے وہ سب سے زیادہ انڈسٹری کا ہے, اور وہاں پہ حکومت فوکس بھی کر رہی ہے. ٹیرف لائنز کو کافی ریشنلائز کیا جا رہا ہے اور بھی پیکیجز لائے جا رہے ہیں, تو وہ ہمیں اب کل پتا چلے گا کہ وہ کیا پیکیج ہے جس کے حکومت سمجھتے کہ وہ اسٹیمولس دے پائے گی اور اس گراؤنڈ ریالٹی کا فائدہ اٹھا سکیں گے. لیکن حسان, جب ہم بات کرتے ہیں ایکسپورٹ اورینٹڈ پالیسیز کی تو یقیناً اس میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی امپورٹنٹ ہے, بیکاز پاکستان ہم دیکھ رہے تھے کہ پری کووڈ اس گورنمنٹ کا ایک جو موقف تھا کہ زیادہ سے زیادہ انڈسٹریلائزیشن ہو, لوگوں کو یہاں پہ ان کا رجحان لایا جا سکے, انڈسٹریز لگیں. ہم سی پیک کی مد میں بھی کئی ایسے پروجیکٹس دیکھ رہے تھے. اس وقت کیا صورتحال ہے؟ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا میں کووڈ کی بہت خطرناک سچویشن کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک طرح سے پورے ساؤتھ ایشیا کو ایک ساتھ کلب کر دیا گیا ہے. بنگلہ دیش سے بھی ریلیٹڈ جو لوگوں کی پالیسیز ہیں, چاہے وہ ٹریول ریلیٹڈ ہوں, بزنس ریلیٹڈ ہوں, ڈکٹیٹ کر رہی ہے انڈیا کی سچویشن. تو کیا پاکستان کے جو پازیٹیو امپیکٹس ہے, جیسے آپ نے خود کہا کہ تھرڈ ویو بھی سبسائڈ کر گئی ہے, اس کا ہمیں کوئی بینیفٹ مل پائے گا, یا آر وی ڈوئنگ انف ٹو لیٹ پیپل نو اباؤٹ دیٹ؟ دیکھیے, ایکسپورٹ اور ایکسپورٹ کے اندر تو جو آپ کو شارٹ ٹرم فائدہ ہے نا وہ آئے گا جی, لیکن یہ جو FDI ہے اس کا امیڈیٹلی آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی اگر انڈیا کے حالات آج خراب ہیں تو وہ انویسٹر پاکستان آ جائے گا, کیونکہ یہ لانگ ٹرم ڈیسیجنز ہوتے ہیں. صحیح. وہ دیکھیں گے کہ اس ملک میں ہم نے انویسٹ کرنا ہے کہ نہیں کرنا, آج نہیں کریں گے, 6 ماہ بعد کر دیں گے. تو ایک تو FDI کا یہ سلسلہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں نا اس وقت سدھا ہم تو ڈیسٹینیشن مارکیٹس ہیں نا جہاں پہ انویسٹمنٹ ہونی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو انویسٹمنٹ لوگ کر رہے ہیں ان کے پاس کیا پیسے ہیں, کیا وہ اس مائنڈ سیٹ میں ہیں, کیا ان کا فائنینشیل مسل ہے. اور دنیا میں FDI ڈپ بھی کی, اور آپ دیکھیں گے آگے کووڈ کی وجہ سے ڈپ کرے گی بھی جب تک یہ حالات ٹھیک نہیں ہوتے. ہمارا ہسٹوریکلی FDI پہ فوکس کم رہا ہے. ہاں, سی پیک کے سالوں میں ضرور ہمارے پاس بہت سارا زر مبادلہ سی پیک کے تھرو آیا ہے, اور ابھی ایک جو بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ شاید ML1 کو ہم اس سال فائنینشیل کلوز ہو جائے تو اگلے سال سے اس کی کوئی انویسٹمنٹ اور پیسے آئیں گے. لیکن ادروائز ہمارا فوکس ہوگا ایکسپورٹ پہ, ہمارا فوکس ہوگا ریمیٹنسز پہ, FDI پہ فوکس ہوگا, لیکن اتنے زیادہ پیسے آنے کی اگلے 1-2 سال میں امید. لیکن پھر سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم ایکسپورٹ اورینٹڈ رہیں گے جس طرح کہ آپ نے خود کہا, اس کا کتنا فائدہ ایٹ ایوری لیول آف دا پاپولیشن لے پائے گی؟ کیونکہ ہم انٹرنل ریالٹی, ایک اور حسان جو آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ پری الیکشن بفور عمران خان پریزنٹ سیٹ اپ کمپلیٹس اٹس ٹرم, اس حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت ہی اہم بجٹ ہے, بیکاز اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ویل بی مچ کلوزر ٹو دی الیکشنز. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا بھی ایک امپیکٹ اور ان چیزوں کو بھی مد نظر رکھا جائے گا پالیسیز بناتے ہوئے؟ جی بالکل, میرے خیال میں یہ پریکٹیکلی آخری بجٹ ہے عمران خان صاحب کی حکومت کا جس کا فل امپیکٹ آئے گا. کیونکہ اگلے بجٹ کے بعد تو پتہ نہیں کب وہ الیکشن کال کریں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید 2022 کے اینڈ میں یہ الیکشن ہو جائیں گے یا 23 کے شروع میں. تو یہ وہ بجٹ ہے جو کہ پورا کا پورا PTI کی حکومت ایگزیکیوٹ کرے گی, اور لوگ اس کو بالکل اس نظر سے دیکھ رہے ہیں. اور میرے خیال میں جو لوگ اسلام آباد میں کیو بلاک میں بیٹھے ہیں ان کو بھی یہ احساس ہے کہ جو بھی حکومت نے اپنی پالیسیز اور اپنا مسل شو کرنا ہے وہ اس بجٹ کے تھرو کرنا ہے. اس لیے لوگوں کی بہت توقعات وابستہ ہیں اس بجٹ. آئی تھنک دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. اور جہاں آپ نے توقعات کا ذکر کیا, تھینک یو سو مچ حسان فار بینگ ہیئر ود اس دس مارننگ. اور اسپیکولیٹلی کل آپ کو بتائیں گے کہ بجٹ آیا کیا اور اس میں کیا کیا چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں. لیکن اب آپ کو دکھاتے ہیں کہ لوگوں سے جب ہم نے پوچھا کہ ان کی رائے کیا ہے آنے والے بجٹ کو لے کے, لیٹس ٹیک اے لک انہوں نے کیا کہا, اور اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. آنکڑوں کا کھیل شروع. آئندہ مالی سال کا بجٹ, امیدیں, توقعات اور تسلیوں کا پورا پیکج.
कल सुनाया जाएगा। हुकूमत अवाम दोस्त होने का दावा कर रही है तो अपोजिशन शुमारियात से नाला। बजट बोझ साबित होगा या बल्ले बल्ले होगी। होशरुबा महंगाई पर सर पीटती आवाम एक ही मुतालबा कर रही है, अशिया खुर्दनोश में कमी लाई जाए। मुल्क के हालात उस तरह ही हैं कि सर लग नहीं रहा कुछ देंगे इसमें। हम नहीं एक्सपेक्ट करते कि कोई भी रिलीफ ये देंगे। रोजगार चाहिए, गरीबों को रोजगार चाहिए। कि कोविड की कंडीशन अब काफी बेहतर हो रही है, तो इंशाल्लाह होपफुली ये बजट हमारे हक में काफी बेहतर हो। सरकारी मुलाजिमीन 10% से ज़ायद तनख्वाह में इजाफे की तवक्कुआत लिए हुए हैं। जी बजट में इंशाल्लाह हमें पूरी तरह होपफुल है कि हुकूमत हमें रिलीफ देगी। बिल्कुल एक गरीबों के लिए रिलीफ होगा, स्पेशली जो गवर्नमेंट सर्विस में एम्प्लॉइज है उनके लिए। आइंदा माली साल के बजट से पेंशनर्स पुरुमीद नहीं, कहते हैं शायद इस बार भी टाल मटोल न करा दी जाए। पेंशन वाले जो लोग हैं वो काफी परेशान हैं, एहतजाज भी हो रहा है। नहीं तनख्वाहों का शायद चांस है कि 10% हो जाए। हुकूमत के माशी इस्तेहकाम के दावे जबकि अपोजिशन मुस्तरद कर रही है। ऐसे में आवाम बिलखुसूस गरीब तबका आइंदा माली साल के बजट में रिलीफ का मुंतजिर है।